किताब का टाइटल जिस किताब का मैं आज तारुफ करवाने जा रहा हूँ, उसका नाम है शराबे मोहब्बत इलाही। टाइटल इसका स्क्रीन पे शो कर दिया आपने? ठीक है। तो ये शराबे मोहब्बत इलाही ये किताब का तारुफ है, किताब का नाम है। इस किताब का आज हम तारुफ समाअत करेंगे। इसकी ये जो मुसन्निफ़ हैं इस किताब के, वो हैं मोहम्मद आतिफ़ रमज़ान सियालवी साहिब दामज़िल्लुहुल आली। तकरीबन 207 सफ़हात पर मुश्तमिल ये किताब है। फ़रीद बुक स्टॉल वालों ने इस किताब को शाये किया है और इसका जो टाइटल है बड़ा खूबसूरत रखा है अल्लामा साहब ने, शराबे मोहब्बत इलाही। ये बेसिकली एक हुज़ूर गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह अन्हु से मंसूब जुमला है कि अल्लाहुम्मा स्क़िनी शराबा मोहब्बती का कि ए अल्लाह तू मुझे अपनी मोहब्बत का मशरूब पिला। ये जो हुज़ूर गौसे आज़म की दुआ है, इस टाइटल पर जो आपको नज़र आ रहा है, ये लिखा हुआ जुमला नज़र भी आ रहा होगा, तो उस उन्वान से आपने इस किताब का नाम रखा है शराबे मोहब्बत इलाही। इंतहाई अहम किताब है और ये किताब यूँ समझिए कि जो हमारे सूफ़िया किराम हैं, औलिया किराम हैं, रासिख़ुल अक़ीदा सूफ़िया किराम हैं, उनका काम यही होता था कि लोगों को अल्लाह की मोहब्बत के जाम भर-भर के पिलाते थे। यानी जो उनके पास आता था, तो वो उस आने वाले को जिसे हम सालिक कहते हैं, मुरीद कहते हैं, वो अल्लाह के करीब करते थे। तो आपने उन तमाम चीज़ों को जमा किया और इसमें ख़ास तौर पर आपने जो कलाम किया है, उसमें जो असबाबे मोहब्बत हैं, उस हवाले से आपने कि किन-किन असबाब की वजह से मोहब्बत होती है, उन असबाब को जमा किया और फिर अल्लाह तबारक व तआला इस बात का ज़्यादा मुस्तहिक़ है कि उससे मोहब्बत की जाए, चूँकि वो खालिक भी है, वो मालिक भी है। तो इन तमाम चीज़ों को आपने इस किताब में जमा किया। तकरीबन 29 अनावीन है, उन्वान होता है ना, उन्वान के तहत गुफ्तगू की जाती है। तो तकरीबन 29 अनावीन पर 207 सफ़हात पर मुश्तमिल ये किताब है जिसका नाम है शराबे मोहब्बत इलाही। अब इसके अंदर एक चीज़ तो मैंने आपको ज़िक्र कर दी। दूसरी चीज़ अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह के दुश्मनों की नफ़रत। ये याद रखें कि आप जिससे मोहब्बत करते हैं, उसके दुश्मन से आपको मोहब्बत नहीं हो सकती। तो जब आप अल्लाह से मोहब्बत करेंगे तो अल्लाह के दुश्मनों से अदावत लाज़िम होगी, जिसे कहा जाता है अल हुब्बु लिल्लाह वल बुग़्ज़ु लिल्लाह। यानी मोहब्बत भी अल्लाह के लिए और बुग़्ज़ भी अल्लाह के लिए। इस हवाले से भी इन्होंने बहुत खूबसूरत इसके अंदर गुफ्तगू की है। फिर इसी तरह मोहब्बत के जो दर्जात हैं, 3 बुनियादी दर्जे डिस्कस किए गए, जिनमें पहला दर्जा ये होता है मोहब्बत का कि आपको कोई भी चीज़ खूबसूरत लगती है, आप उससे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं। अच्छा लिबास हो, कोई चीज़ खूबसूरत हो, खूबसूरत घड़ी हो, आपको पसंद आ जाती है, आप कहते हैं ये घड़ी तो मुझे लेनी है। फॉर एग्ज़ाम्पल कह रहा हूँ, कोई डिज़ाइन अच्छा लग जाए तो आप कहते हैं इस डिज़ाइन के मुझे कपड़े बनवाने हैं। तो ये है हुस्न व जमाल की वजह से मोहब्बत ये पहला दर्जा होता है। दूसरा दर्जा ये होता है कि बंदा मोहब्बत करता है अपनी आल से, अपनी औलाद से। रिश्तों की मोहब्बत जिसे हम कहते हैं, माँ-बाप से मोहब्बत है, ज़ौजा से मोहब्बत है, बच्चों से मोहब्बत है, बहन-भाइयों से मोहब्बत है, ये दूसरा दर्जा है। तीसरा जो मोहब्बत का दर्जा होता है वो ये है कि अपने अइज़्ज़ा, अक़रिबा, आल, औलाद, हत्ता कि अपनी जान से ज़्यादा महबूब से मोहब्बत करना। तो जो अल्लाह से मोहब्बत है वो ये वाली मोहब्बत है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है वो ये वाली मोहब्बत है कि दुनिया व मा फ़ीहा की मोहब्बत बाद में, अल्लाह और रसूल की मोहब्बत पहले। तो इन 3 दर्जात के हवाले से भी आपने ज़िक्र किया और जो चीज़ मुझे बहुत पसंद आई वो ये है कि 2 तरह के दलाइल होते हैं। एक होते हैं अक़ली दलाइल, एक होते हैं नक़ली दलाइल। अक़ली दलाइल से मुराद मंतिकी दलाइल आप कह लीजिए कि जो माक़ूलात में से होते हैं, अक़ली बातें होती हैं। तो इन्होंने अल्लाह की मोहब्बत के हवाले से अक़ली और नक़ली दलाइल का हसीन इम्तिज़ाज पैदा किया है। आपको अक़ली दलाइल भी मिलेंगे और आपको नक़ली दलाइल भी मिलेंगे। तो इस हवाले से भी ये किताब बहुत ज़्यादा अहम है, जिसमें आपने कुरानी आयात को, इसी तरह अहादीसे सहीहा को इसमें लिखा है और उन अहादीस और आयात की रोशनी में अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत को बयान किया। अब ये जो किताब है शराबे मोहब्बत इलाही, इसकी खुसूसियात में सबसे पहली चीज़ क्या है? किताबें बहुत सारे लोग लिखते हैं और कुछ लोग तो किताबें लिखते हैं मुसन्निफ़ बनने के लिए कि मेरे नाम के साथ लग जाए मुसन्निफ़े कुतुबे कसीरा,
اس میں برکت نہیں ہوتی، اور پھر اس تحریر میں سقم بھی نظر آ جاتا ہے۔ اس تحریر کا پہلے نمبر پہ کمال کیا ہے کہ یہ ایک انتہائی سنجیدہ اور علمی طرز کی تحریر ہے، یعنی اس میں آپ کو عالمانہ رنگ نظر آئے گا، سطحی باتیں آپ کو نہیں ملیں گی، صوفیاء کے اقوال اگر ملیں گے وہ بھی مستند ملیں گے، محولہ ملیں گے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں بہت زیادہ جو کلامی ابحاث ہوتی ہیں ان سے اعتراض کیا گیا ہے، چونکہ اس کا مقصود ہے لوگوں کو سمجھانا، تو مناظرانہ طرز پر اور کلامی ابحاث کا سہارا بالکل نہیں لیا گیا۔ پھر اسی طرح جو دلائل جمع کیے گئے ہیں کہ اللہ سے محبت کیوں کی جائے، اس پر دلیل نمبر 1، دلیل نمبر 2، ان دلائل کا مقصد آپ کو قائل کرنا نہیں ہے بلکہ دعوت دینا ہے، یعنی حق کی طرف، اس محبت کی طرف بلانا ہے۔ تو دلائل میں دعوت کا رنگ نمایاں نظر آئے۔ بعض مصنفین کو میں نے دیکھا ہے وہ کتابیں لکھتے ہیں، ان دلائل کے اندر دعوت کے مقابلے میں سامنے والے کو زیر کرنے کا اثر زیادہ نظر آتا ہے۔ اگر اس کا جواب ہے تو لے کر آؤ، اگر اس کا جواب ہے تو میرے سامنے پیش کرو، ٹھیک ہے، قیامت قائم ہو جائے گی تم اس کا جواب نہیں دے سکو گے۔ یہ طرز مجھے طبعاً پسند بھی نہیں ہے اور میں اس کو لائک بھی نہیں کرتا۔ تو اس میں دلائل میں جو ہے دعوت کا رنگ جو ہے وہ آپ کو نمایاں نظر آئے گا، اور اسی طرح انتہائی حکیمانہ انداز میں الفاظ کا چناؤ کیا گیا ہے۔ جامعیت آپ کو اس کتاب میں ملے گی، اور یہ یاد رکھیں کہ کتاب تحریر جو ہے ایک بڑی ذمہ داری کا کام ہوتا ہے، اور انتخاب الفاظ بہت اہم ہوتا ہے۔ آپ کے الفاظ اثر رکھتے ہیں، تو آپ کے اگر انتخاب الفاظ اچھے ہوں گے تو اس کا اثر بھی زیادہ ہوگا۔ محرر کے لیے بھی بہت ضروری ہوتا ہے اور خطیب کے لیے بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو کہ نہیں کرنے چاہیے۔ تو المختصر یہ کہ آج کی جو کتاب ہے اس کا نام ہے شراب محبت الہی، انتہائی خوبصورت اہم کتاب ہے، اللہ کی محبت کے حوالے سے اس پر سیر حاصل گفتگو کی گئی ہے۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ اس کتاب کو بھی اپنی لائبریری کی زینت بنائیں، کتابوں سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں، اور اسی پیغام پر ہم اختتام کی طرف جائیں گے کہ ہمیں دنیا سے کیا مطلب، ہمیں دنیا سے کیا مطلب، مدرسہ ہے وطن اپنا، مریں گے ہم کتابوں میں، ورق ہوں گے کفن اپنا۔ مجھے یاد ہے، چلے میں ذکر کرتا ہوں، ایک زمانے میں بہت پرانی بات آپ کو بتا رہا ہوں، تقریباً کم از کم جو ہے نا وہ 18 سال پرانی بات ہے، 18 سے 20 سال کے درمیان کا عرصہ ہے۔ تو مجھے بڑا شوق تھا کتابیں جمع کرنے کا۔ تو ایک وہ کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ شکر خورے کو شکر دیتا ہے، تو ایک ہمارے بہت ہی محترم عزیز، یعنی رشتہ دار نہیں، دینی حوالے سے عزیز تھے، ان کے ساتھ ایک ہوتے تھے عبد القادر بھائی، ٹھیک ہے۔ وہ جو عبد القادر بھائی تھے ان کو کتابیں جمع کرنے کا شوق تھا، تو انہوں نے اپنی پوری زندگی میں مختلف جگہوں پر جا کر کتابیں خریدی تھیں، خود خریدتے تھے، اور ایک بازار ہمارے یہاں کراچی میں صدر میں لگتا ہے جہاں پہ اتوار والے دن پرانی کتابوں کے بورے کھلتے ہیں، تو وہاں سے ان کے پاس قلبی نسخے تک ہوا کرتے تھے۔ تو اللہ نے فضل فرمایا کہ ایک دن انہوں نے وہ ساری کتابیں 2 گاڑیوں کے اندر بھر کے سوزوکیاں لا کے مجھے تحفتاً دے دی کہ یہ شاہد بھائی آپ رکھیں۔ اب وہ کتابیں ماشاءاللہ اتنی ساری اور اتنی کمال کتابیں، فوٹو کاپیز بھی تھیں اس میں، تو میں ایک جگہ پہ بیٹھتا تھا تو ایک چھوٹی سی میں نے جو ہے نا وہ الماری بنا رکھی تھی، تو اس میں کتابوں کا ایسے ڈھیر لگ جاتا تھا، بعضوں کا ڈیسک رکھتے تھے، تو ایک بار یوں ہوا کہ میں وہیں پہ آرام کر لیتا تھا، تو وہ کتابیں ایک گھری، دوسری گھری، تو وہ کتابیں باقاعدہ جو ہے نا وہ میرے اوپر گھری، تو وہ مجھے ابھی سر دست یاد آ گیا کہ وہ بھی کیا زمانہ ہوا کرتا تھا، اور کتاب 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 اور کتاب ہی ہماری زندگی کے اندر ہوتی تھی۔ اور یہ حقیقت بات ہے کہ جس کی زندگی میں کتاب آ جائے گی، کتاب سے محبت آ جائے گی، اسے پھر کسی اور چیز میں لذت نہیں ملے گی۔ تو ہمیں دنیا سے کیا مطلب، مدرسہ ہے وطن اپنا، مریں گے ہم کتابوں میں، ورق ہوں گے کفن اپنا۔